अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं एक ऐसी सरजमीन की जो दुनिया के 3 इल्हामी मज़ाहिब इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत की मुक़द्दस तरीन जगहों में से एक है। यरूशलेम मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों तीनों के नज़दीक क्यों अहम है? हमारी बड़ी ईद और छोटी ईद, ईसाइयों की ईस्टर और क्रिसमस और यहूदियों के त्यौहार क्या हैं? क्यों मनाए जाते हैं? कब होते हैं? यकीनन बहुत से लोगों को नहीं मालूम। उनके पास क़यामत से पहले 2 अहम काम करने हैं। वो क्या है? क्या वो वुज़ू करते हैं, नमाज पढ़ते हैं? हमारे लिए ज़िना, शराब, चूहा और सूर हराम है। उनके लिए क्या हराम है और क्या हलाल? उनके सर पर जो टोपी होती है उसे क्या कहते हैं और क्यों पहनते हैं? सर के किनारों पर लटकें क्यों रखते हैं? दीवारे गिरिया क्या है और उस पर सर क्यों मारते हैं? मातम क्यों करते हैं? बहरे मुर्दार में लोग क्यों नहीं डूबते? और ये किस नबी की उम्मत पर नाजिल होने वाला अजाब था? ताबूते सकीना में क्या था? क़यामत में अब कितने साल बाकी हैं? पाकिस्तानी इसराइल की सैर कैसे करते हैं? नहीं जानते ना? क्या वजह है कि पूरी दुनिया उनके पैरों तले है? दुनिया का सारा मीडिया, बैंकिंग निज़ाम, बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां उनके हाथ में है। उस छोटी सी कौम में वो कौन सी खास चीज़ है जो आज दुनिया को कंट्रोल कर रही है? इसराइल की फौज में दुनिया की खूबसूरत तरीन लड़कियां क्यों भर्ती की गई थीं? उनका शर्मनाक मकसद क्या था? और आज उनकी बड़ी तादाद कहाँ है? पूरे मुल्क में मोमबत्तियां क्यों जलाई जाती हैं? हम बताएंगे इस सरजमीन की वो बातें जिनसे नई नस्ल ना आशना है। ऐसी दिलचस्प और चौंका देने वाली मालूमात जो आपकी आंखें खोल देंगी। ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। दोस्तों, हम अक्सर इस मुल्क का नाम लेकर इसको बुरा भला कह देते हैं, और कहना भी चाहिए, क्योंकि पूरे उम्मत मुसलमान के लीडर अमेरिका और इसराइल के जूते पालिश करने में लगे हैं, और हम बुरा भला कहने या गाली देने के अलावा कुछ नहीं कर सकते। लेकिन क्या आपको पता है कि इसराइल लफ्ज़ का मतलब है अल्लाह का बंदा? जी हाँ, ये लक़ब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का था और उनकी औलाद को बनी इसराइल कहते हैं। जब ये लोग एक दूसरे से मिलते हैं तो शालोम अलैकुम कहते हैं, बिल्कुल हमारे अस्सलाम अलैकुम जैसा, बस थोड़ा सा मुख्तलिफ तलफ़्फ़ुज़। इसराइल एक ऐसा मुल्क है जिसका रकबा वक्त के साथ बढ़ता जा रहा है, और उसकी वजह नाजायज़ कब्ज़ों को कहा जाता है। कुछ महीने पहले इसका रकबा तकरीबन 21,937 मुरब्बा किलोमीटर था और अब 22,273 मुरब्बा किलोमीटर तक पहुंच गया है। यानी मुसलसल तौसी हो रही है, ख़ास तौर पर मगरबी किनारे में ज़मीनों पर कब्ज़े की वजह से। ये इलाका मुतनाज़े है और हालिया दिनों में भी वेस्ट बैंक में इसराइली फोर्सेस की कार्रवाइयाँ और सेटलर अटैक्स बढ़े हैं, जो फ़लस्तीनियों के लिए बड़ा मसला बन रहे हैं। अब आबादी देखो तो तकरीबन 1 करोड़ से ज़्यादा, यानी 1,01,78,000 के आसपास, जिनमें अक्सरियत यहूदी है, तकरीबन 76%। दुनिया में आबादी के लिहाज से 93वें नंबर पर है, लेकिन इस छोटी सी आबादी वाले मुल्क ने मुस्लिम दुनिया में हलचल मचा रखी है। हाल ही में इस नाजायज़ जाबिर मुल्क ने गज़ा में कुछ ऐसे हथियार इस्तेमाल किए जिनसे तकरीबन 3,000 फ़लस्तीनियों की लाशें तक नहीं मिली। जिस्म सेकंडों में राख या छोटे टुकड़ों में तब्दील हो गए। ये थर्मोबैरिक और थर्मल वेपन्स जैसे वैक्यूम बॉम्ब्स थे जो 3,500 डिग्री से ज़्यादा गर्मी पैदा करते हैं। इंसानी जिस्म फ़ौरनी वेपराइज हो जाता है। सफ़ेद फॉस्फोरस का इस्तेमाल भी रिपोर्ट हुआ, जो जल्द को हड्डी तक जला देता है और डेंसली पॉपुलेटेड इलाकों में गैर कानूनी समझा जाता है। अल्लाह से दुआ है कि तमाम मुसलमान भाई बहनों की हिफाजत फरमाए और मुस्लिम ममालिक को मुत्तहिद करके अपने लोगों का साथ देने की तौफीक दे। आमीन। इसराइली आर्मी में 70,000 से ज़्यादा ख़वातीन शामिल हैं, जो खूबसूरत भी हैं और बहादुर भी। लेकिन ये भर्तियाँ किसी जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए नहीं होती, बल्कि इसराइल का कानून है कि हर नौजवान, लड़का हो या लड़की, स्कूल के बाद 2 से 3 साल की लाजमी फ़ौजी ट्रेनिंग ले। मर्दों के लिए 32 महीने, औरतों के लिए 24 महीने। ये ट्रेनिंग उन्हें दिफाई तौर पर तैयार करती है, और बहुत सी ख़वातीन कॉम्बैट रूल्स में भी खिदमत करती हैं, जैसे पायलट, इन्फेंट्री या इंटेलिजेंस। हाल ही में कुछ ख़वातीन ने फ़ौज छोड़ दी है या एहतजाज किया है, ख़ास तौर पर जारी जंग और फ़लस्तीनियों पर हमलों की वजह से। वो नहीं चाहते कि जुल्म का हिस्सा बने। ये लड़कियां टिकटॉक और इंस्टाग्राम पर अपनी खूबसूरती और लाइफस्टाइल की वजह से मशहूर हैं, लेकिन अब बहुत सी अखलाकी वजूहात से फ़ौज से अलग हो रही हैं। आगे बढ़ने से पहले आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं? अपने भाई को कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएं। और हाँ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी से कर लें। अगर हिसाब लगाओ तो दुनिया में मुसलमान इसराइलियों से 99% ज़्यादा हैं, लेकिन फिर भी इस मुल्क के जुल्म को रोकने में नाकाम नजर आते हैं, सियासी, माशी और इत्तेहाद की कमी की वजह से।
یہودیوں کا صرف ایک ہی ملک ہے، اسرائیل، جو ان کی پہچان ہے۔ قومی زبان عبرانی ہے، جسے انگریزی میں ہیبرو کہتے ہیں، اور عربی دوسری سب سے زیادہ بولی جاتی ہے۔ ایک مشہور کہاوت ہے وہاں، اگر کوئی تمہارے ساتھ غلط کرے تو فوراً جواب دو، یعنی برداشت نہ کرو۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ ملک خود کئی متنازع کارروائیوں میں ملوث رہتا ہے۔ دارالحکومت یروشلم ہے، جو مغربی ایشیا کا قدیم ترین شہر ہے اور مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں تینوں کے لیے مقدس۔ یہ شہر اسرائیل اور فلسطین دونوں کا دارالحکومت مانا جاتا ہے، اور اسرائیل نے یہاں اپنے تمام سرکاری ادارے قائم کر رکھے ہیں۔ یہ دنیا کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک ہے، جہاں مسجد اقصیٰ ہے، مسلمانوں کا قبلہ اول، بیت المقدس۔ یہودیوں کی دیوار گریا بھی یہی ہے، جہاں وہ سر ٹکا کر دعائیں مانگتے ہیں۔ شہر کا رقبہ تقریباً 125 مربع کلومیٹر ہے اور آبادی تقریباً 10 لاکھ کے آس پاس۔ یہودیوں کا عقیدہ ہے یہیں انسان کی تخلیق ہوئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کی تیاری کی۔ عیسائیوں کا کہنا ہے یہیں حضرت عیسیٰ کو مصلوب کیا گیا اور چرچ آف ہولی سپلکر ہے۔ مسلمانوں کے نزدیک یہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج سے پہلے تمام انبیاء کی امامت کی۔ 1,24,000 انبیاء کا شہر۔ بنیاد تقریباً 4,000 سال قبل مسیح کی۔ 638 عیسوی میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بغیر جنگ کے فتح کیا۔ جب پیٹریارک سفرانیوس نے چرچ دکھانا شروع کیا، نماز کا وقت ہوا تو انہوں نے چرچ کے اندر نماز پڑھنے سے انکار کر دیا کہ بعد میں مسلمان اسے مسجد بنا لیں گے۔ باہر ایک پتھر پھینکا، جہاں گرا وہیں نماز پڑھی۔ آج وہیں مسجد عمر ہے۔ معاہدہ بھی سنگ مرمر پر عربی میں لکھا آج تک موجود ہے۔ مقدس ترین جگہ، جہاں حضرت یعقوب، حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے جڑی باتیں ہیں۔ حضرت عیسیٰ کی پیدائش بھی یہیں ہوئی تھی کہا جاتا ہے۔ یہ شہر تاریخ، مذہب اور جذبات کا مرکز ہے۔ یہ ملک مشرقی بحیرہ روم کے کنارے ریڈ سی کے شمال میں بیٹھا ہے۔ شمال میں لبنان، شمال مغرب میں اردن، شمال مشرق میں شام، مغرب میں فلسطین اور غزہ، جنوب مغرب میں مصر، یعنی چاروں طرف سے گھرا ہوا، پھر بھی اتنا پاورفل کہ دنیا کی نظر میں رہتا ہے۔ تل ابیب، جو سمندر کے کنارے بسا ہوا، جدید، چمکدار، بلند عمارتیں، مارکیٹس، پارٹیز، یورپ جیسا کلین اور ٹرینڈی شہر۔ یہ لوگ حضرت آدم سے لے کر حضرت موسیٰ تک کے تمام انبیاء کو مانتے ہیں، لیکن اس کے بعد والوں کا انکار کرتے ہیں۔ اسرائیل سورج کی روشنی سے سب سے زیادہ انرجی حاصل کرنے والا ملک ہے دنیا میں۔ ہاں بھائی، پر کیپٹا سولر انرجی کا بادشاہ۔ گھروں میں سولر واٹر ہیٹر لگے ہوتے ہیں، تقریباً ہر گھر میں۔ اور ڈگری کا نظام، واہ، ہمارے ہاں ڈگری لے کر سوچتے ہیں نوکری ملے گی، تنخواہ اچھی یا رشوت کا موقع۔ وہاں ڈگری تب تک نہیں ملتی جب تک اسٹوڈنٹ کوئی بزنس آئیڈیا یا پروڈکٹ بنا کر کم از کم $10,000 کا پروفٹ نہ کما لے، یعنی پڑھائی کے ساتھ انٹرپرینیورشپ لازمی۔ ان کی مقدس کتاب تلمود کے مطابق دنیا تقریباً 6,000 سال کی ہے، اور ان کا کیلنڈر اب 5,786 چل رہا ہے۔ سال ستمبر میں شروع ہوتا ہے، جسے روش ہیشانہ کہتے ہیں، یعنی ہیڈ آف دی ایئر۔ ان کے حساب سے دنیا کے خاتمے میں اب بھی کچھ وقت باقی ہے، لیکن نمبر 6 ان کے لیے بہت اہم ہے۔ اللہ نے آسمان اور زمین 6 دن میں بنائے۔ ہفتے کے 6 دن کام کی اجازت، 7واں دن یعنی سبت کا دن آرام کا۔ جھنڈے پر بھی 6 کونوں والا ستارہ، سٹار آف ڈیوڈ، داؤدی ستارہ، جو ان کی پہچان ہے۔ اب بچوں کی ٹریننگ دیکھو تو حیران ہو جاؤ۔ وہ مانتے ہیں ہر بچہ آنے والا لیڈر ہے، $1 بلین کمپنی بنائے گا۔ نوکری کا کوئی چکر نہیں۔ جب عورت حاملہ ہوتی ہے تو گھر سے ٹی وی، موبائل، گیمز سب ہٹا دیتے ہیں۔ دن رات بچے سے باتیں کرتے ہیں، میوزک سناتے ہیں، زیادہ سے زیادہ شطرنج کھیلتے ہیں تاکہ دماغ میں اسٹریٹجیکل سوچ آئے۔ گھر میں شور نہیں، سگریٹ تو دور کی بات، ڈرائی فروٹس، جوسز، ہیلتھی کھانا۔ بچہ پیدا ہونے کے بعد تیر اندازی سکھاتے ہیں، جو قرآن میں بھی ہے نا، تیر اندازی سیکھو۔ دنیا کی ہر بڑی ٹیک کمپنی کا ریسرچ سینٹر وہاں ہے، کیونکہ مستقبل کی جنگ انٹرنیٹ پر ہوگی۔ ایک کلک سے ملک کا انٹرنیٹ، سیٹلائٹ، لوکیشن جام۔ اس لیے 13 سال کے بچوں کو ہیکنگ سکھاتے ہیں، تجربات کرتے رہتے ہیں۔ تل ابیب کا پرانا نام یافا ہے، جو اب تل ابیب کہلاتا ہے۔ یہ سمندری شہر ہے، خوبصورت، ترقی یافتہ، صفائی کا لیول ٹاپ کلاس۔ ان کی سب سے بڑی عید پیساور یعنی عید فصح، جو 7 دن منائی جاتی ہے، تقریباً اپریل میں، مصر سے آزادی کی یاد میں۔ پھر پوریم، یہودیوں کو ہلاکت سے بچانے کی یاد، اور روش ہیشانہ، نیا سال، شہد میں روٹی اور سیب ڈبو کر کھاتے ہیں، میٹھی شروعات کے لیے۔
खवातीन की बात करो तो इसराइल में लेबर फोर्स में औरतें तकरीबन 60 से 62% हैं, यानी मर्दों के बराबर काम करती हैं। बहुत हाई पार्टिसिपेशन। पानी की कमी है, लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा डीसैलिनेशन प्लांट्स का निजाम यहीं है। समंदरी पानी को पीने के काबिल बनाते हैं। तकरीबन 80% पानी अब डीसैलिनेशन से आता है। सोलर एनर्जी में भी लीडर, चर्च ऑफ द होली सेप्लिकर। ईसाइयों के नज़दीक ये सबसे पाकीज़ा जगह है, जहां उनका यकीन है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पर चढ़ाया गया था, दफन किया गया और फिर जिंदा होकर उठे। लेकिन कुरान पाक में वाज़ेह है कि अल्लाह ने हज़रत ईसा को जिंदा आसमानों पर उठा लिया और उनकी जगह किसी और को सलीब दी गई। ये चर्च यरूशलेम के ओल्ड सिटी में है और तारीख बताती है कि 4वीं सदी में कॉन्स्टेंटाइन ने बनवाया था। अंदर उनका ख्याल है कि गुलगौथा का पहाड़ी हिस्सा जहां मसलूब किया गया, फिर जिस्म को नीचे लाया गया और एक बड़ी पत्थर की सलाब पर तेल लगाया गया। वो सलाब आज भी मौजूद है। ईसाई उसे छूते और दुआएं मांगते हैं। फिर कब्र की तरफ ले जाया गया, लेकिन उनकी रिवायत के मुताबिक कब्र से पहले ही जिस्म गायब हो गया। हर जुमा की रात यहाँ रोलर ब्लेडिंग पार्टी होती है। लोग रोलर ब्लेड्स पहनकर सड़कों पर निकलते हैं। म्यूजिक, लाइट्स, मजा, बिल्कुल पार्टी मोड में शहर घूमते हैं। ये तल अबीब का एक क्लासिक फन है। इसराइल में मोबाइल फोन की इब्तिदा भी दिलचस्प है। पहला हैंड हेल्ड सेल फोन मोटरोला ने 1973 में तैयार किया और उसका R&D इजराइल में हुआ था, यानी दुनिया का पहला मोबाइल फोन यहां से निकला। उनकी गायें भी कमाल है। दुनिया में फी गाय सबसे ज्यादा दूध देती हैं, औसतन 12,000 लीटर से ज्यादा सालाना, जदीद टेक्नोलॉजी और फीडिंग की बदौलत। हैफा की बंदरगाह बहरा रूम के साहिल पर है, मुल्क की सबसे बड़ी। मौसम गर्म और खुशगवार। तल अबीब के होटलों में टोक्यो और न्यूयॉर्क के बाद सबसे ज्यादा सोशी मिलती है। हाँ, सोशी का शौकीन शहर। तल अबीब की डेजनगोव स्ट्रीट इसराइल की सबसे महंगी गली, शॉपिंग, कैफे, लाइफस्टाइल का मरकज। अब यहूदियों की इबादत देखो तो हैरान रह जाओ। वुजू जैसा 3-4 बार हाथ धोते हैं, सर पर कपा या कफा पहनते हैं, माथे और बाजू पर तफलीन बांधते हैं जिसमें तौरात की आयात होती हैं, कंधों पर तिलित ओढ़ते हैं, वेटरन वाल यानी दीवार गिरिया पर जाते हैं, रोते हैं, दुआएं मांगते हैं, बाहर से लाए खतूत दीवार की दर्जों में ठोंस देते हैं, नमाज में हाथ बांधकर कयाम, तौरात बुलंद आवाज में पढ़ते हैं, टोपी पर हाथ रखकर सजदा जैसा, आखिरी रकत में रुकू में बाएं दाएं सलाम फेरते हैं, फिर बैठकर दुआ, कभी उल्टे लेटकर भी दुआ मांगते हैं। बहुत जज्बाती। दुनिया की हजारों बड़ी कंपनियां इसराइल से शुरू हुई। इसराइल में मॉडल बनने से पहले हेल्थ कार्ड और वजन बताना लाजमी है। वीजा लेने के लिए पाकिस्तानियों को अमान, अजरबैजान, कीनिया, म्यांमार, घाना या नेपाल जाना पड़ता है, जमीनी रास्ते से उर्दन या मिस्र से। इसराइल वाहिद मुल्क जहां खवातीन के लिए फौजी सर्विस लाजमी है। जमीन बेचते नहीं, लीज पर देते हैं। फी का सबसे ज्यादा किताबें छपती हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा फ्रूट खाने वाले, औसतन 75 किलो फी शख्स सालाना। डेड सी, बहरा मुर्दार, नमक की मिकदार 33 से 35%, आम समंदर से 10 गुना ज्यादा। इसलिए कोई डूब नहीं सकता, जिस्म खुद ब खुद तैरता है, कश्ती भी नहीं चल सकती, उलट जाती है। ये अल्लाह का अजाब है हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर। सदूम, अमूरा वगैरह हम जिन्स परस्ती की वजह से तबाह हुई। हजरत लूत को हुक्म था पीछे न देखें। बीवी ने देखा तो पत्थर बन गई। वो मुजस्समा आज भी इबरत का निशान बना हुआ है। हजरत लूत की बीवी का पत्थर का मुजस्समा, जो अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की सजा है। बैतुल मुकद्दस इससे सिर्फ 15 मील के फासले पर है, यानी करीब ही। अब करेंसी की बात। इसराइली शेकल की वैल्यू तकरीबन पाकिस्तानी रुपए में 90 से 41 रुपए के आसपास है, यानी एक शेकल तकरीबन 90 पाकिस्तानी रुपए। यहूदियों के नोटिस पर वर्टिकल तस्वीर की बजाय हॉरिजॉन्टल प्रिंट होते हैं और बैंक नोटिस पर अंधों के लिए खास निशानियां होती हैं ताकि पहचान सकें। इनका ऑफिशियल निशान मुनव्वरा है, 7 शाखों वाला शम्मादान, जो यहूदियों की मुकद्दस अलामत है। ये झाड़ी मुनव्वरा से मुतासिर है, जो फलस्तीन में आम पाई जाती है। यहूदियों की इबादत गाहों में भी यही अलामत मौजूद होती है। रोमियो ने 70 ईस्वी में जब हैकल सुलेमानी को तबाह किया तो इस मुनव्वरा को फतह की यादगार के तौर पर रोम ले गए थे। आज भी आर्च ऑफ टाइटस पर इसकी तस्वीर है। इसराइल में सबसे ज्यादा रखा जाने वाला नाम नूम है, जिसका मतलब है खुशगवार, प्लेजेंटनेस। बिल्कुल नर्म और प्यारा नाम, लड़कों और लड़कियों दोनों के लिए। और दरख्त लगाने का रिकॉर्ड,
اسرائیل دنیا کا وہ ملک ہے جہاں 20ویں صدی کے آخر میں درختوں کی تعداد بڑھ گئی تھی اور آج تک 250 ملین سے زیادہ درخت لگا چکے ہیں، جوئش نیشنل فنڈ کی بدولت۔ یہودیوں کی احادیث میں بھی ذکر ہے کہ درخت لگانا برکت ہے، تو وہ پورے جوش سے کر رہے ہیں۔ زبان ہیبرو، 3000 سال پرانی جدید ہیبرو۔ یدیش بھی بولی جاتی ہے اور عربی دوسری سب سے زیادہ۔ اسرائیل دنیا کا واحد ملک ہے جو اپنی ضرورت کا 95% سے زیادہ فوڈ خود اگاتا ہے اور پانی کی بچت میں ماسٹر۔ ڈرپ ایریگیشن انہوں نے ایجاد کیا جو پانی 40 سے 70% کم استعمال کر کے پیداوار بڑھاتا ہے۔ ہمارے ہاں حکم ہے پانی بچاؤ، لیکن وہ عمل کر رہے ہیں۔ صحرا میں بھی سبزہ لگا رکھا ہے۔ یہودیوں کے فرقے مشرقی اور وسطی یورپ والے اشکنازی کہلاتے ہیں۔ سب سے بڑا فرقہ آرتھوڈاکس، پھر الٹرا آرتھوڈاکس یا ہیریڈی، جو کٹر ہے، کسی تبدیلی کو پسند نہیں۔ وہ کالے ہیٹ، لمبے کوٹ، سفید شرٹ پہنتے ہیں۔ کوشر کھانے کو کوشر کہتے ہیں، جیسے ہمارے ہاں جمعرات کے دنوں میں خاص کھانے۔ اسکالرز کو ربی کہتے ہیں۔ ان کے حساب سے قیامت میں اب صرف 221 سال باقی ہیں۔ قیامت سے پہلے 2 بڑے کام، تابوت سکینہ کی تلاش اور ہیکل سلیمانی کی تعمیر۔ یہ کہانی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شروع ہوتی ہے۔ 2 بیویاں، حضرت ہاجرہ اور حضرت سارہ، 40 سال مکہ میں رہے، خانہ کعبہ تعمیر کیا، پھر فلسطین واپس آئے اور بیت المقدس تعمیر فرمایا۔ دونوں کے درمیان 40 سال کا فرق۔ انتقال بھی یہیں، قبر مبارک الخلیل میں۔ بنی اسرائیل حضرت یعقوب کی اولاد، قحط کی وجہ سے مصر گئے، فرعون کی غلامی میں رہے صدیوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نکالا، 3300 سال پہلے واپس فلسطین۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے 1000 قبل مسیح میں یروشلم فتح کیا، دارالحکومت بنایا۔ دل میں خیال آیا کہ تابوت سکینہ، جس میں 10 احکامات والی پتھریں، حضرت موسیٰ کا عصا، من و سلوا کا برتن، خیمے میں ہے، محل میں رکھنا چاہیے۔ حضرت داؤد نے ہیکل شروع کیا، حضرت سلیمان نے مکمل کیا۔ حضرت سلیمان کے دور میں جادوگر تھے، اللہ کے حکم سے انہیں قتل کیا۔ جادو کے نسخے تابوت میں بند کر کے چھپا دیے۔ یہودی اسے ہیکل سلیمانی کہتے ہیں۔ 586 قبل مسیح میں بخت نصر نے تباہ کیا، بیرونی دیوار چھوڑ دی، آج وہی ویسٹرن وال یا دیوار گریا۔ تباہی کا دن تیشا بی آو پر ماتم کرتے ہیں۔ پھر اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھیجے، لیکن یہودیوں نے مخالفت کی، قتل کی سازش کی۔ اللہ نے اٹھا لیا۔ اس جرم کی سزا میں رومیوں نے 70 عیسوی میں یروشلم تباہ کیا، یہودیوں کو 2000 سال نکال دیا۔ پھر برطانیہ نے فلسطین پر قبضہ کیا، دنیا بھر سے یہودی اکٹھے کر کے بسائے اور 1948 میں ناجائز ریاست قائم کی۔ تابوت سکینہ کہاں ہے؟ کوئی نہیں جانتا۔ یہودی اسے ڈھونڈنے کے لیے پورا جہان تلاش کر رہے ہیں۔ یہودی مذہب میں ایک خاص سال آتا ہے جسے شمیتا کہتے ہیں، ہر 7ویں سال، جہاں تمام قرضے معاف کر دیے جاتے ہیں، زمین کو آرام دیا جاتا ہے اور لوگوں کو مالی آزادی ملتی ہے۔ یہ تورات میں حکم ہے اور آج بھی بعض شکلوں میں عمل کیا جاتا ہے، جیسے قرضوں کی معافی یا زرعی آرام۔ ایک خوبصورت تصور جو معاشرے میں مساوات لاتا ہے۔ اس سال اسرائیل میں نئے بزنس سٹارٹ اپس کی تعداد کم ہو رہی ہے اور بہت سے انویسٹرز بھی نئے وینچرز میں ہچکچاہٹ محسوس کر رہے ہیں۔ خاص طور پر ٹیکس اور ریگولیشنز کی وجہ سے کئی کمپنیاں امریکہ میں انکارپوریٹ ہو رہی ہیں۔ لیکن یہ کوئی مکمل پابندی نہیں، غیر ملکی بھی اب بھی آ کر سٹارٹ اپ شروع کر سکتے ہیں، بس کچھ اضافی چیک اور پروسیسز سے گزرنا پڑتا ہے۔ اسرائیلی لوگ بھی دنیا بھر میں بزنس کرتے ہیں، خاص طور پر ٹیک اور انوویشن میں۔ اسرائیل اپنے یہودی بھائیوں کو اتنی اہمیت دیتا ہے کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں یہودی بچہ پیدا ہو تو قانون آف ریٹرن کے تحت فوراً اسرائیلی شہریت اور پاسپورٹ مل جاتا ہے۔ وہ کبھی بھی آ کر یہاں رہ سکتے ہیں۔ دفاع پر بجٹ کا تقریباً 80% لگاتا ہے۔ آرمی دنیا کی ٹاپ فورسز میں شمار ہوتی ہے۔ جدید ہتھیار، آئرن ڈوم جیسے دفاعی سسٹم اور خلائی ٹیکنالوجی۔ ٹیکنالوجی میں 3 نمبر۔ دنیا بھر کے بڑے ریسرچ سینٹرز یہاں ہیں۔ آئنسٹائن بھی یہودی تھا، جس کی ذہانت نے دنیا بدل دی۔ اسرائیلی ہیکرز بھی ٹاپ کلاس، ایک پورا یونٹ ہے جو سائبر سیکیورٹی اور آفینس کرتا ہے۔ بزنس میں رسک لیتے ہیں اور ایک سے زیادہ انویسٹمنٹس کرتے ہیں۔ اگر ایک فیل ہو تو باقی چلتے رہیں۔ شادیاں دھوم دھام سے، رسومات کے ساتھ۔ لڑکیوں کو 18 سال کی عمر میں آزادی دیتے ہیں۔ ان کا خیال ہے اس کے بعد کوئی غلطی ہو تو والدین ذمہ دار نہیں۔ جی ڈی پی تقریباً $610 بلین، فی کس آمدنی تقریباً $60,000، پاکستانی روپوں میں 1.5 کروڑ سے زیادہ سالانہ۔
ड्राइविंग राइट साइड है, रोड्स का नेटवर्क जबरदस्त, ट्रेन, मेट्रो, बस। लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट को तरजीह देते हैं। ऐसी ही सैर व सयाहत से भरी वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।